एक खातून ने लिखा कि मेरे नाना 87 साल के फौत हुए। ना कमर झुकी, ना जोड़ों में दर्द, ना सर दर्द, ना दांत खत्म। एक बार बातों बातों में बताने लगे कि मुझे एक सयाने ने मशवरा दिया था। उस वक़्त जब मैं कलकत्ता में रेलवे लाइन पर पत्थर डालने की नौकरी को कर रहा था कि सोते वक्त अपने पाँव के तलों पर तेल लगा लिया करें। बस ये अमल मेरी शफा और फिटनेस का जरिया है। 2. एक स्टूडेंट ने बताया कि मेरी वालिदा इस तरह तेल लगाने की ताकीद करती हैं। फिर खुद बताया कि बचपन में मेरी वालिदा की नज़र कमज़ोर हो गई थी। जब ये अमल मुसलसल किया तो मेरी नज़र आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल मुकम्मल और सेहतमंद हो गई। 3. एक साहब जो कि ताजिर हैं लिखा कि मैं चित्राल में सैरो तफरी करने गया था। वहाँ एक बार होटल में सोया। मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैंने बाहर घूमना शुरू कर दिया। बाहर बैठा रात का वक्त बूढ़ा चौकीदार मुझे कहने लगा, क्या बात है? मैंने कहा, नींद नहीं आ रही। मुस्करा कर कहने लगा कि आपके पास कोई तेल है? मैंने कहा, नहीं। वो गया और तेल लाया और कहा, अपने पाँव के तलवों पर चंद मिनट तक मालिश करें। फिर क्या था? मैं खर्राटे लेने लगा। अब मैंने मामूल बना लिया है। 4. मैंने रात को सोने से पहले पाँव के तलवों पर तेल की मालिश का ये टोटका आजमाया। इससे नींद बहुत अच्छी आती है और थकावट खत्म हो जाती है। 5. मुझे मैदे का मसला था। पाँव को तलवों पर तेल की मालिश से 2 दिन में ही मेरा मैदे का मसला ठीक हो गया। 6. वाकई इस अमल में जादू जैसा असर है। मैंने रात को सोने से पहले पाँव के तलवों पर तेल की मालिश की। इस अमल की वजह से मुझे बहुत पुरसुकून नींद आई। 7. मैंने ये टोटका तकरीबन 15 साल से कर रही हूँ। मुझे इससे बहुत पुरसुकून नींद आती है। मैंने अपने छोटे बच्चों के पाँव के तलवों पर भी तेल से मालिश करती हूँ। इससे वो बहुत खुश होते हैं और सेहतमंद रहते हैं। 8. मेरे पाँव में दर्द रहता था। मैंने रोजाना जैतून के तेल से रात को सोने से पहले 2 मिनट पाँव के तलवों की मालिश करना शुरू कर दी। इस अमल से मेरे पाँव का दर्द खत्म हो गया। 9. मेरे पाँव में हमेशा सोजिश रहती थी। जब चलती थी तो तखन से चूर हो जाती थी। मैंने रात को सोने से पहले पाँव के तलवों पर तेल की मालिश का ये अमल शुरू किया। सिर्फ 2 दिनों में मेरे पाँव की सोजिश दूर हो गई। 10. रात को सोने से पहले पाँव के तलवों पर तेल की मालिश का टोटका देखकर इसे करना शुरू कर दिया। इससे मुझे बहुत पुरसुकून नींद आती है। 11. जबरदस्त कमाल की चीज है। पुरसुकून नींद के लिए नींद की गोलियों से बेहतर काम करता है। यह टोटका अब रोजाना रात को पाँव के तलवों पर तेल की मालिश करके सोती हूँ। 12. मेरे दादा हुजूर के तलवों में बहुत गर्माहटो जलन और सर में दर्द रहता था और जब से उन्होंने लौकी का तेल तलवों में लगाना शुरू किया, तकलीफ सिरे से दूर हो गई। 13. मैं थायराइड्स की मरीजा थी। मेरे टांगों में हर वक्त दर्द रहता था। पिछले साल मुझे किसी ने रात को सोने से पहले पाँव की तलवों पर तेल की मालिश का ये टोटका बताया। मैं मुस्तकिल कर रही हूँ। मैं अमूमन तौर पर पुरसुकून रहती हूँ। 14. मेरे पाँव सुन्न हो रहे थे। मैं 4 दिन से
رات کو سونے سے پہلے پاؤں کے تلووں پر تیل سے مالش کر رہا ہوں، بہت زیادہ فرق ہے۔ 15 12-13 سال پہلے مجھے بواسیر تھی۔ مجھے میرا دوست ایک حکیم صاحب کے پاس لے گیا جن کی عمر 90 سال تھی۔ انہوں نے مجھے دوا کے ساتھ ساتھ رات کو سونے سے پہلے پاؤں کے تلووں پر اور انگلیوں کے درمیان ناخنوں پر اور اسی طرح ہاتھ کی ہتھیلیوں، انگلیوں کے درمیان اور ناخنوں پر تیل کی مالش کرنے کا مشورہ دیا اور کہا ناف میں 4-5 قطرے تیل کی ڈال کر سونا ہے۔ میں نے ڈاکٹر صاحب کی اس مشورے پر عمل کرنا شروع کر دیا۔ اس سے میری خونی بواسیر میں کافی حد تک آرام آ گیا۔ اس ٹوٹکے سے میرا قبض کا مسئلہ بھی حل ہو گیا۔ میرے جسم کی تھکاوٹ بھی دور ہو جاتی ہے اور بسکون نیند آتی ہے، اور بقول حکیم صاحب دامت و برکاتہ علیہ کے ناک کے اندر سرسوں کا تیل لگا کر سونے سے خراٹے آنا بند ہو جاتے ہیں۔ 16 پاؤں کے تلووں پر تیل کی مالش کا یہ ٹوٹکا میرا آزمودہ ہے۔ 17 پاؤں کے تلووں پر تیل کی مالش کرنے سے مجھے بہت پرسکون نیند آئی۔ 18 میرے پاؤں اور گھٹنوں میں درد رہتا تھا۔ جب سے پاؤں کے تلووں پر تیل کی مالش کا ٹوٹکا پڑا، اب میں یہ روزانہ کرتا ہوں۔ اس سے مجھے بہت پرسکون نیند آتی ہے۔ 19 مجھے کمر میں بہت درد تھا۔ جب سے میں رات کو سونے سے پہلے پاؤں کے تلووں پر تیل کی مالش کا یہ ٹوٹکا استعمال کرنا شروع کیا ہے، کمر کا درد ختم ہو گیا ہے اور اللہ پاک کا شکر ہے بہت اچھی نیند آتی ہے۔ وہ مغلیہ راز ذیل ہے۔ وہ راز بالکل آسان، نہایت مختصر، ہر جگہ اور ہر شخص کے لیے کرنا بہت آسان۔ کوئی سا بھی تیل، سرسوں یا زیتون وغیرہ پاؤں کے تلووں اور پورے پاؤں پر لگائیں، خاص طور پر تلووں پر۔ 3 منٹ تک دائیں پاؤں کے تلوے اور 3 منٹ تک بائیں پاؤں کے تلوے پر، اور رات کو سوتے وقت مالش کرنا کبھی نہ بھولیں، اور بچوں کی بھی اسی طرح مالش ضرور کریں۔ ساری زندگی کا معمول بنا لیں، پھر قدرت کا کمال دیکھیں۔ ساری زندگی سر میں کنگھی کرتے ہیں، جوتے صاف کرتے ہیں، تو سوتے وقت پاؤں کے تلووں پر تیل کیوں نہیں لگاتے؟ قدیم چینی طریقہ علاج کے مطابق بھی پاؤں کے نیچے 100 کے قریب ایکوا پریشر پوائنٹس ہوتے ہیں، جن کو دبانے اور مساج کرنے سے بھی انسانی اعضاء صحت یاب ہوتے ہیں۔ اس کو فوڈ ریفلیکسولوجی کہتے ہیں۔ پوری دنیا میں پاؤں کی مساج تھراپی سے علاج کیا جاتا ہے۔ اس معلومات کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، جہاں تک ہو سکے آگے پہنچائیں۔ انشاءاللہ صدقہ جاریہ بن کر ثواب دارین کا باعث